ब्रेक के बाद खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, अजीब बात है, एक जमात इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर रही है कि फरवरी में होंगे। मुझे और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी नहीं पता कि कब होंगे इलेक्शन। एक जमात को पहले से पता है कि इलेक्शन की तारीख क्या है। फिर लेवल प्लेइंग फील्ड की बात ना करूं तो क्यों ना करूं। बिलावल भुट्टो कहते हैं पीपल्स पार्टी का मौकफ है कि आपको सबको साथ लेकर चलना होगा। पंजाब और वफाक में बहुत सियासी पोलराइजेशन है। गालम गलोच की सियासत को खत्म और दफन करना पड़ेगा। इलेक्शन के बारे में कल ही इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सीईसी बैठेगा और हम अपना स्ट्रैटेजी बनाएंगे। इलेक्शंस होने चाहिए, जल्द से जल्द होने चाहिए। बड़े अजीब बात है कि एक जमात जो है वो खुद तो इलेक्शन डेट ऐलान कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि फरवरी में इलेक्शन है। मुझे नहीं पता कि इलेक्शंस है, इलेक्शन कमिश्नर साहब को नहीं पता कि इलेक्शंस कब है। मगर उस जमात को पहले से पता है कि इलेक्शन डेट क्या है। तो मैं फिर अगर लेवल प्लेइंग की फील्ड का बात ना करूं तो क्या कर। पाकिस्तान के मसाइल ऐसे हैं कि कोई एक जमात ये नहीं कह सकते कि वो अकेले सारी चीजें को संभालेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ख्याल है कि आपको सबको साथ लेके जाना पड़ेगा। यूनिटी के बगैर आप इन मसाइल के हल नहीं निकाल सकते। पंजाब में और मरकजी पंजाब में हमारा पॉलिटिक्स में इतना पोलराइजेशन हुआ है कि हम सियासी मुखालिफ के बजाय दुश्मन बन रहे हैं। नफरत की सियासत, ये तकसीम की सियासत, ये गालिम गलोच की सियासत, इसको हमें ख़त्म करना पड़ेगा, दफन करना पड़ेगा। इस सब पे हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं CNN का पर्सन वसीम अदामी साहब। वसीम, बिलावल भुट्टो मुजफ्फरगढ़ में ये खिताब कर रहे थे और उन्होंने वहाँ पे साफियों को भी मुखातिब करते हुए कहा कि आपको भी नहीं पता, मुझे भी नहीं पता, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी नहीं पता कि इलेक्शन कब होंगे, लेकिन एक जमात को पता है कि कब होंगे। तो ये कौन है ये एक जमात जिसकी तरफ वो इशारा कर रहे थे? जी, जाहिर है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ इशारा कर रहे हैं, क्योंकि उनके बयानात से वाज़ेह है कि जनाब इलेक्शन जो है वो अभी नहीं तो जनवरी फरवरी तक तो हो ही जाएंगे। एक आम तासुर भी मुल्क में यही है। नवाज शरीफ साहब की कल वापसी की आमद की तारीख से इस तासुर को मजीद तकवीत पहुंची है कि अगर इलेक्शन मिसाल के तौर पर नून लीग को ये लगता है कि इलेक्शन 1.5 साल बाद होना है तो शायद नवाज शरीफ साहब ना आता। उनको यकीन है कि इलेक्शन बस हो ही जाना है, अब महीना 2 महीना आगे पीछे, इसीलिए वो आ रहे हैं। अब बिलावल साहब तो ज़ाहिर इसमें आपके सवाल के जवाब की हिंट किस जमात की तरफ कर रहे हैं, ज़ाहिर नून लीग की तरफ। क्यों कर रहे हैं? आज से कुछ अरसे पहले तक ये बहुत तबसरे में बात आती थी कि क्या पाकिस्तान की अगली वजारत उज़्मा का ओहदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हिस्से में आ सकता है। पीपल्स पार्टी का मतलब ज़ाहिर नॉट आसिफ ज़रदारी साहब बट बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, तो यानी इन दिस पर्टिकुलर केस। अब ये बात जरा पीछे चली गई है, तो पीपल्स पार्टी को अब ये फील होता है कि ये पीपल्स पार्टी के साथ मामला उस तरह से नहीं रहे, या पीपल्स पार्टी सिर्फ सिंध की हद तक है। नून लीग के बहरहाल मकबूलियत के इशूज हैं, फिर भी बहरहाल पंजाब बड़ा सूबा है तो वो पंजाब में कम मकबूल होने के बायस भी इक़्तिदार में पीपल्स पार्टी से ज्यादा बेहतर पोजीशन में है आने की, और पीपल्स पार्टी को लगता है कि चीजें जरा PML नून की तरफ ज्यादा जा रही हैं, इस वजह से वो इस तरह के बयान दे रहे हैं। इसमें एक चीज और, कल खुर्शीद शाह साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, दिलचस्प बात की हमारे प्रोग्राम में। बोले ये निगरान हुकूमत ही नहीं है, मैं इसको निगरान हुकूमत नहीं मानता, ये PML नून की हुकूमत बैठी हुई है इस वक्त, और नवाज शरीफ अपनी हुकूमत में तो आ ही जाएंगे ना। और उन्होंने कहा फवाद हसन फवाद, और ठीक कहा, जो नवाज शरीफ साहब की हुकूमत चलाते थे 2013 में, उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, उनकी अब इस विफाकी काबीना में शमूलियत से तो जो हमारा रहा सा शक था वो भी दूर हो गया है कि ये तो गवर्नमेंट ही नून लिखी है। सो पीपल्स पार्टी भी इंप्रेशन दे रही है कि हम उस तरीके से एंटरटेन नहीं किए जा रहे जिस तरीके से PML नून की जा रही है। हेंस दीज स्टेटमेंट्स फ्रॉम बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब। अच्छा, काशिफ वासी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। काशिफ वासी साहब, बिलावल भुट्टो ने ये भी कहा था कि लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रहे थे वो। इससे पहले हमने देखा नून लीग भी बात करती रही है लेवल प्लेइंग फील्ड की, लेकिन PDM जमात में ये सब जमातें इकट्ठी थी। अब कैसा लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए इनको? देखिए, सारों को पुराना ही लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए। लेवल प्लेइंग फील्ड हर जमात के लिए सिर्फ उस वक्त होती है जब फील्ड उनकी मर्जी के मुताबिक हो, अंपायर उनकी मर्जी के मुताबिक हो, जो वो चाहें वो हो। ये है लेवल प्लेइंग फील्ड पाकिस्तान की। आज से कुछ अर्सा पहले तक आपको बता, ये सब निजाम अच्छा चल रहा था, हुकूमत थी, सब नारे मार रहे थे कि बस सब जो भी होगा उनकी मर्जी के मुताबिक होगा। अब सडनली लग ऐसे रहा है कि पिछले कुछ अर्से में कुछ थोड़ी सी टेबल अच्छा, यही सवाल अगर वसीम आपसे मैं करूं, कुछ अरसे पहले तक तो इकट्ठ की हुकूमत में साथ थे, अब वो कह रहे हैं कि अब मैं अगर लेवल प्लेइंग फील्ड की बात ना करूं तो क्यों ना करूं। ये दरार अचानक से आई है वसीम, या फिर कहीं से कुछ किया जा रहा है, क्या कहेंगे आप? अच्छा, जाहिर है PDM का तो हिस्सा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं रही थी, वो तो बहुत अरसे पहले उससे अलग हो गई थी पीपल्स पार्टी और ANP एक मसले पर।
لیکن ایک اتحادی حکومت میں تو رہے. اچھا اب یہ جو آپ نے پوچھا کہ اچانک ہو گیا کیا, ٹو بی آنےسٹ فرینکلی آئی ایم ناٹ سرپرائز بائی دس. ریزن بینگ یہ مجھے لگتا تھا کہ جب بھی الیکشن قریب آئے گا تو ظاہر ہے یہ دونوں سیاسی جماعتیں ایک دوسرے سے بغلگیر ہو کر تو عوام سے ووٹ نہیں مانگ سکتی. بلیم گیم کرنا ہے, وکٹم کارڈ کھیلنا ہے, بلیم شفٹ کرنا ہے اور اسی طریقے سے اپنی کانسٹیٹوئنسیز میں ووٹ نکالنا ہے. ہینس دی اسٹیٹمنٹس. ابھی بڑا دلچسپ ہے, آپ یہ سوچیے صرف کل کی ایک تاریخ کا آپ بیانات دیکھ لیجئے تو ایک خورشید شاہ صاحب کا بیان میں نے آپ کو بتا دیا کہ وہ کہتے ہیں یہ تو نگراں گورنمنٹ ہی نہیں ہے, یہ تو نون کی گورنمنٹ ہے. اس لیے ہم کیسے کہیں کہ ہمارے پاس لیول پلینگ فیلڈ ہے, چونکہ آج کی تو گورنمنٹ جو ہے which was supposed to be a neutral government, it's a pro-PMLN government. In fact, it is a PMLN government and we are not in the government. اور کل ہی کی تاریخ میں جاوید لطیف صاحب یہ کہتے ہیں کہ بلاول بھٹو ہمیں کیوں اتحادی کہہ کے طنز مارتے ہیں, ہم تو ان کے اتحادی کبھی تھے ہی نہیں, ان کے اتحادی کبھی تھے ہی نہیں ہم. تو میں نے کہا کہ وہ اتحادی حکومت, انہوں نے کہا نہیں وہ اتحادی حکومت تھوڑی تھی, 16 جماعتوں کا ارینجمنٹ تھا ایک پولیٹیکل اینٹیٹی کے خلاف. اب آپ نے دیکھا یہ الفاظ کا چناؤ اور یہ سارا. سو اب دونوں پارٹیز کو اپنی اپنی کانسٹیٹوئنسیز میں, کیونکہ الیکٹورل پالیٹکس اب قریب ہے, بلیم گیم کرنا ہے, گیم کو شفٹ کرنا ہے. پیپلز پارٹی یہ گئی کہ دیکھو ہمارے پاس تو خارجہ کا قلمدان تھا, دیکھو بلاول بھٹو زرداری نے کیسے کامیابی کے جھنڈے گاڑے. ہاں جہاں تک بجلی کی بات ہے آپ کی بات ٹھیک ہے, دیکھیں نا وہ تو خرم دستگیر نام کے ایک وزیر تھا, نون سے اس کا تعلق ہوا کرتا تھا, اس نے بیڑا غرق کر دیا. نون نے یہ کہنا ہے کہ دیکھو یہ تو پوری کابینہ میں مثال کے طور پر 50 وزیر ہوتے تھے, ہمارے تو 11 تھے اس میں سے, باقی 29 کس کے تھے دیکھیں نا, باقی سارے تو ہمارے علاوہ نہیں تھے. اور اگر ہمارے وہ 11 بھی نہ ہوتے تو آج ملک ڈیفالٹ ہو چکا ہوتا ہے, ڈالر تو 500 کا ہوتا, پیٹرول شاید 600 کا ہو جاتا. سو اب یہ الیکٹورل پالیٹکس کی اپنی سائنس ہوتی ہے کہ جس میں نئی صف بندیاں ہوتی ہیں. سو میرا خیال ہے کہ جو بنیادی وجہ ہے اس سب کی وہ یہ ہے, اینڈ اٹ ڈزنٹ سرپرائزز می بیکاز یہ ایکسپیکٹڈ تھا کہ ظاہر یہ دونوں جماعتیں کوئی ضم نہیں ہو گئی ایک دوسرے میں, اور انتخابی سیاست میں دونوں نے ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ کے کھڑا ہونا ہی ہونا ہے. اچھا کاشف صاحب, یہی چیز میں آپ سے بھی پوچھوں, آپ اپنی بات بھی کنٹینیو کیجئے گا, لائن میں ڈسٹورشن آئی تھی. ساتھ میں ایک سوال اور بھی, اب بلاول جو اتنی شدت سے کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں ایک لیول پلینگ فیلڈ چاہیے, کیا انہیں ابھی اندازہ ہو گیا ہے کہ ان کے ساتھ ہاتھ ہوا ہے, اور کیا انہیں جلدی اندازہ ہوا ہے اس چیز کا یا دیر سے اندازہ ہوا ہے؟ دیکھیں وہ یہ جو فیلنگ آف بینگ ڈمپڈ, کبھی آپ کسی سے پوچھیں نا, جب کوئی لڑکا کسی لڑکی کو ڈمپ کرتا ہے, وہ جو بیٹریل ہوتی ہے نا, مجھے وہ بیٹریل کی فیلنگ سب نظر آ رہی ہے یہاں. کچھ عرصہ پہلے تک یہ آنکھ کا تارا تھی, چیز کا پیپلز پارٹی تھی, کیا ہوگا. اور اب یہ جو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے, کیونکہ آنکھ کا تارا اب مسلم لیگ نون کال پیپلز پارٹی کے مسلم لیگ نون رہی ہے, وہ کرتے ہیں الیکشن صاحب نے کہا, میاں صاحب جو لیول پلینگ کی ڈیفینیشن بتایا مریم صاحبہ نے, وہ آپ کو یاد ہوگا کافی وہ بتاتی رہی کہ لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب کیا ہے. بیان صاحب کو بھی نظر آ گیا کہ وہ لیول پلینگ صرف اب مسلم لیگ نون کو مل رہی ہے. صحیح, ٹھیک ہے, بہت شکریہ کاشف عباسی صاحب اور وسیم مدانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. انتخابات ہوں گے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. آئندہ 40 سے 14 دن میں انتخابات کی تاریخ کا اعلان ہو جائے گا. لیگ رہنما رانا ثناء اللہ کہتے ہیں انتخابات میں پیپلز پارٹی سے کوئی اتحاد نہیں ہوگا. پیپلز پارٹی کی نون لیگ پر تنقید انہیں سوٹ کرتی ہے جس کا انہیں حق ہے. بطور سیاسی جماعت پی ٹی آئی کو سیاست کا حق ملنا چاہیے. اکتوبر کو انشاءاللہ تعالی میاں نواز شریف صاحب واپس پاکستان تشریف لا رہے ہیں, اور ہم ان کا شایان شان جو ہے وہ ان کا استقبال کریں گے, اور اس کے بعد وہ آ کے اپنی پارٹی کو منظم اور لیڈ کریں گے نیکسٹ الیکشن میں. اور یہ الیکشن جو ہے اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ ڈیلیمیٹیشن ایک ضرورت تھی, آئینی ضرورت تھی, اور ایک سینسس کا اتفاقی رائے سے جو ہے وہ منظور ہو جانا, اپروو ہو جانا, یہ بہت بڑی بلیسنگ ہے. نیکسٹ 44 ڈیز کے بعد انشاءاللہ الیکشن ڈیٹ ہوگی, اور الیکشن جو ہوں گے اس میں کسی قسم کی کوئی وہ شک کی بات نہیں ہے. ٹی آئی کا مستقبل بطور سیاسی جماعت ہم سے ہیں کہ اس کا پریکٹیکلی جو ہے وہ ان کو موقع چاہیے, وہ الیکشن میں جو ہے وہ حصہ لیں ایک سیاسی جماعت کے طور پہ.
اور برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ نے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ سے ملاقات کی۔ جین میریٹ سکندر سلطان راجہ سے ملاقات کے لیے الیکشن کمیشن کے دفتر پہنچی۔ چیف الیکشن کمشنر سے ملاقات کے بعد ٹویٹر پہ لکھا، چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ سے آج ملاقات ہوئی ہے۔ اتفاق ہوا ہے کہ ملک میں قانون کے مطابق آزاد، قابل اعتماد، شفاف اور سب کی شمولیت کے ساتھ انتخابات ضروری ہیں۔ اس سے قبل امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم بھی چیف الیکشن کمشنر سے ملاقات کر چکے ہیں۔ آئین کے مطابق عام انتخابات کا انعقاد اور تاریخ کا اعلان الیکشن کمیشن کا واحد اختیار ہے۔ قومی چاروں صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ایک دن ہونے چاہیے۔ نگراں وفاقی وزیر قانون احمد عرفان کی سربراہی میں چاروں صوبائی وزرائے قانون کے اجلاس میں فیصلہ۔ اجلاس میں قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے آئندہ عام انتخابات سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزارت قانون کے اجلاس میں انتخابات کے شفاف انعقاد کو یقینی بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ ہوا کہ آئین کی کسی بھی شق کو دیگر متعلقہ دفعات کو الگ کر کے نہیں پڑھا جا سکتا۔ آئین کے مطابق عام انتخابات کا انعقاد اور تاریخ کا اعلان الیکشن کمیشن کا واحد اختیار ہے۔ عام انتخابات، قومی چاروں صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ایک دن ہونے چاہیے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک آزاد آئینی ادارہ ہے۔ ریاستی اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کے انتخابی شیڈول کے تعین میں اختیار کا احترام کریں۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف سائفر کیس میں بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت قائم خصوصی عدالت نے ایف آئی اے کو 26 ستمبر تک چالان جمع کرانے کا حکم دیا۔ ذرائع کے مطابق چیئرمین پی ٹی آئی نے جیل حالات کو تسلی بخش قرار دیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے آج جیل سماعت میں عدالت کے سامنے کوئی شکایت نہیں کی۔ سیکیورٹی کے لحاظ سے جیل میں خود کو محفوظ قرار دیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی صدا پر بشرا بی بی سے ملاقات کا وقت بڑھا دیا گیا۔ آج اٹک جیل میں سائفر کے حوالے سے کیس کی سماعت ہوئی۔ جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے چیئرمین پی ٹی آئی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 دن کی توسیع کر دی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو 27 ستمبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم دیا۔ اسی عدالت نے سائفر کیس میں شاہ محمود قریشی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 26 ستمبر تک توسیع کی ہے۔ اگر میں نے غداری کی ہے تو مجھے پھانسی پر لٹکا دیں، شاہ محمود قریشی نے جوڈیشل کمپلیکس میں میڈیا سے غیر رسمی گفتگو میں کہا۔ چیئرمین پی ٹی آئی ہی پارٹی چیئرمین ہے۔ ملک سے نہ کبھی غداری کی ہے نہ کریں گے، کبھی سوچ بھی نہیں سکتے پاکستان کے مفادات کو نقصان پہنچائیں۔ اتنا یقین ہے کہ میں نے ملک سے غداری نہیں کی۔ جہاں میں قید ہوں اس سے چند قدم دور پٹیالہ میں پھانسی گھاٹ ہے۔ میں اس ملک کا وفادار ہوں، تھا اور رہوں گا جس حال میں بھی ہوں، اور اگر میں نے اس ملک سے غداری کی ہے اس پھانسی گھاٹ میں لے جا کر مجھے لٹکا دیا جائے۔ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان تھے اور ہیں، اس پہ کوئی ابہام نہیں ہے۔ ملک ایک آئینی، معاشی اور سیاسی بحران سے دوچار ہے۔ واحد راستہ شفاف انتخابات ہیں۔ ذاتی انا سے بالاتر ہو کر پاکستان کا سوچنا ہوگا۔ کوئی ڈیل وغیرہ کوشش ہو یا پریس کانفرنس کے لیے کچھ کہا گیا ہو؟ چیئرمین پی ٹی آئی کی اٹک جیل میں نظر بندی سمجھ سے باہر ہے۔ ان کا جیل ٹرائل ہونا ہی نہیں چاہیے۔ جوڈیشل کمپلیکس محفوظ جگہ ہے۔ شفافیت ظاہر کرنے کے لیے سماعتیں جوڈیشل کمپلیکس میں کی جائیں۔ صاحب حسنات ذوالقرنین صاحب، ان سے ہم نے یہ درخواست کی ہے کہ جو ہماری بیل اپلیکیشن ہے کائنڈلی ضرور کل سنا جائے۔ ایشورنس دی گئی ہے کہ کل ہماری پوسٹ ریسٹ بیل اپلیکیشن پر کاروائی ہوگی، سماعت ہوگی۔ ضمانت پر سائفر کے کیس میں کل جو ہے وہ باقاعدہ ایک فیصلہ متوقع ہے۔ خان صاحب کی یہاں پر نظر بندی ہے ان اٹک جیل، میری تو وہ سمجھ سے بالاتر ہے۔ جیل ٹرائل ہونا ہی نہیں چاہیے۔ یہ جوڈیشل کمپلیکس بڑا سیکیور کورٹ ہے، پروسیڈنگز کو فیئر اور ٹرانسپیرنسی ان کی بھی شو کرنے کے لیے یہ جوڈیشل کمپلیکس کے سیف اور سیکیور انوائرمنٹ میں یہ پروسیڈنگز جو ہیں وہ کی جائیں۔ خان صاحب سے ڈسکس ہوئی یہ بات کہ صدر عارف علوی صاحب نے ابھی تک الیکشن کی ڈیٹ نہیں دی۔ انہوں نے انفیکٹ مطالبہ کیا ہے کہ صدر جو ہے وہ اس ڈیٹ کو جو ہے ود ان 90 ڈیز جو آپ کے آئین کی ڈیمانڈ ہے، کمانڈ ہے، وہ اس کو دیں، الیکشن ہو، فری اینڈ فیئر ٹائملی الیکشن ہو۔ انہوں نے حسان نیازی کا بھی ذکر کیا اور اس کو فیملی کو ایکسیس نہیں دی جا رہی، اس کو ایکسیس دینی چاہیے، انہوں نے ڈیمانڈ کی ہے۔ ہی از ویری مینٹلی اسٹرانگ، ابھی ان کے بیہیویئر سے بھی یہ لگ رہا تھا، اور اس کے علاوہ ہی از ہوپ فل کہ اس ملک میں الیکشن ہوگا۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس۔ محسن نقوی نے 9 مئی کے واقعات پر درج مقدمات کے چالان 3 روز میں پیش کرنے کا حکم دیا۔ اجلاس میں 9 مئی کے ملزمان کے جیل میں روزانہ ٹرائل کے فیصلے پر عمل درآمد یقینی بنانے کا فیصلہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے جڑاوالا میں 13 گرجا گھروں کی تعمیر اور بحالی 2 ہفتے میں مکمل کرنے کی ہدایت کی۔
तहरीक इंसाफ की जानिब से बरतानवी हाई कमिश्नर की इलेक्शन कमीशन आमद पर हैरत का इजहार। बरतानवी हाई कमिश्नर के दौरे के अगराज व मकासद कुल्लियतन नाकाबिल फहम है। तर्जुमान पीटीआई का कहना है कि दफ्तर खारजा की इन दौरों पर खामोशी बतौर खास बाइस तशवीश है। पहले अमरीकी सफीर के दौरा इलेक्शन कमीशन पर दफ्तर खारजा की एडवाइस को नजरअंदाज करने की इतलात थी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आइन से इनहराफी और जमहूरियत पर शबखून मारने के सहूलतकार है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अपने मनसब को अवाम को वोट के बुनियादी हक से महरूम करने के लिए इस्तेमाल किया। सुप्रीम कोर्ट ने 4 अप्रैल के फैसले में इलेक्शन कमीशन के गैर आईनी और मुजरिमाना किरदार का नक्शा खींचा। दफ्तर खारजा चीफ इलेक्शन कमिश्नर के किरदार से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला डिप्लोमेटिक कोर के अरसाल करे। दुनिया को बताया जाए कि इलेक्शन कमीशन 90 रोज में इंतखाबात के इनेकाद के आईनी फर्ज की अदायगी से गुरेजा है। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। जुमे को पहले सीबीएम एतमाद की बहाली के निकात का ऐलान करूंगा। ये उन लोगों की तर्जुमानी करेंगे जो तहरीक इंसाफ में हैं और मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। साबिक विफाकी वजीर इत्तलात मोहम्मद अली दुरानी कहते हैं, सदर आरिफ अलवी से मेरी मुलाकात हुई, उसके बाद सदर की आर्मी चीफ से मुलाकात के बाद हालात में बेहतरी आई। निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ कहते हैं, कोई ये समझता है यहां भाईचारे की फिजा खराब कर सकेगा तो ये उसकी गलत फहमी है। कवानीन का निफाज करेंगे ऐसे लोग जो किसी एजेंडे पर बाकी माशरे को चलाना चाहते हैं। याद रखें, इसकी हरगिज़ इजाजत नहीं देंगे। यह है कि सिर्फ इब्ने आदम के तस्वुर के तौर पर अपने आप को यकसां समझता है। यही पैगाम लेकर आया हूं कि एक दूसरे के हुकूक का एहतराम, और रियासत की जिम्मेदारी ये है कि उन हुकूक के एहतराम का निफाज कर सके। हम इंशाल्लाह ये निफाज करके रहेंगे। कोई ये समझता है कि इस भाईचारे को जो यहाँ पे मौजूद है को डिस्टर्ब कर सकेगा, उसकी बहुत बड़ी गलतफहमी है। अपनी गलतफहमी दूर कर लें। हमारे यहाँ कुर्बतें ज्यादा हैं, दूरियां कम हैं। जो कवानीन है उनका निफाज होगा। ऐसे लोग ये समझते हैं कि वो किसी एक एजेंडे पर बाकी मांदा माशरे को हॉस्टेज बना लेंगे, तो इसकी इजाजत हम किसी को भी नहीं देंगे, ये याद रखें। IMF ने पाकिस्तान से बिजली खुद पैदा करने वाली सनतों को दी गई मराहत वापस लेने का मुतालबा कर दिया। वजारत खजाना से सख्त शराइत का तहरीरी मुआहिदा मांग लिया। वजारत खजाना ने IMF से शराइत पर अमल दरामद के लिए वक्त मांगा है। दस्तावेज में कहा गया है कि बिजली बनाने वाली सनतों के लिए गैस के निर्खों में फौरी इजाफा किया जाए और बिजली बनाने वाली सनतों के लिए गैस के निर्खों में इजाफा जुलाई 2023 से नाफिज किया जाए। IMF ने वजारत खजाना और तवानाई से 5 शराइत पर मबनी मुआहिदे का मुतालबा किया है। IMF का मुतालबा है कि कैप्टिव पावर प्रोड्यूसर्स को दी गई मराहत वापस ली जाएं। कैप्टिव पावर प्रोड्यूसर्स के लिए रियायत खत्म और निर्खों में इजाफे का प्लान फराहम किया जाए। IMF ने वजारत खजाना को हिदायत दी है कि सार्फिन को रिलीफ देने के लिए पावर सेक्टर का निजाम दुरुस्त किया जाए। आम वजारतें और सरकारी इदारे भी बिजली बिलों के नादहिंदा निकले। दफ्तर खारजा, वजारत खजाना, पार्लियामेंट हाउस, FPR, काबीना ब्लॉक, सिंध हाउस, पंजाब हाउस, फॉरेन सर्विस अकेडमी, पार्लियामेंट लॉजेस और दीगर पर करोड़ों रुपए के वाजिबात हैं। यहाँ पर आपको अहम खबर देंगे। अटक जेल में साइफर केस की समाअत और खुसूसी अदालत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने हुक्मनामा तहरीर किया। अदालत ने चेयरमैन PTI से जेल हुकाम के रवैये के हवाले से पूछा। चेयरमैन PTI ने जेल हुकाम के रवैये पर इत्मीनान का इजहार किया। चेयरमैन PTI ने कहा, जेल में खुद को महफूज महसूस करता हूं। चेयरमैन PTI ने जेल में सहूलतों से मुतालिक कोई एतराज नहीं किया। चेयरमैन PTI ने अहलिया से मुलाकात का दौरानिया बढ़ाने की इस्तदा की। चेयरमैन PTI को जेल मैनुअल की रोशनी में मजीद बेहतर सहूलतें दी जाए, हुक्मनामे में यह कहा गया है। गुज़श्ता समात में तफ्तीशी अफसर को चालान जमा करवाने का हुक्म दिया गया था। हुक्मनामे में यह भी लिखा गया है कि तफ्तीशी अफसर की जानिब से चालान जमा करवाने के लिए मजीद वक्त की इस्तदा की गई। IG साहब, मालूम नहीं 4 माह बाद आप कहां होंगे। जाते जाते सिंध के अवाम पर एहसान कर जाएं। लोगों की आप पर नजरें हैं। ज्यादती केस के मुलजिम की दरखास्त जमानत की समाअत के दौरान जस्टिस अमजद अली सहतो के रिमार्क्स, कहा 5 में से 2000 ड्यूटी पर होते हैं, बाकी वीजा लेकर मुल्क से बाहर होते हैं। IG सिंध ने यकीन दहानी कराई, 2-4 माह बाद चीजें तब्दील होती नजर आएंगी। पाकपतन में घर से लापता होने वाली 5 साल की अदन फातिमा का मुअम्मा 21 माह बाद हल हो गया। कमसिन बच्ची को तलकलामी पर पड़ोसी ने कत्ल करके लाश नहर में फेंकी थी। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कैप्टन रिटायर्ड तारिक विलायत ने बताया कि पड़ोसी मुजम्मिल को हिरासत में लिया तो मुलजिम ने एतराफ जुर्म कर लिया।
ملزم مزمل کے مطابق کمسن بچی کو اس کی ماں سے ہونے والی تلخ کلامی کی رنجش پر انہیں دکھ پہنچانے کے لیے اسے قتل کیا تھا۔ شفاق ملزم نے کمسن بچی کو بسکٹ کا لالچ دے کر موٹر سائیکل پر لے گیا اور قتل کر کے لاش پاک پتن کینال میں پھینک دی تھی۔ 21 ماہ بعد مدعی کے کہنے پر کچھ مشکوک افراد کو حراست میں لیا گیا، جس میں بچی کا جو ایک ہمسایہ تھا اس مزمل کو بھی حراست میں لیا گیا۔ مزمل نے دوران حراست اس بات کا اعتراف کیا کہ یہ بچے مقتولہ کے چچا ارشد کے احاطہ مویشیاں میں کھیلنے جاتے تھے، جہاں پہ ان کی تکرار ہوئی، جس پر چچا ارشد نے اس کی والدہ کو شکایت کی اور اس غم پہ اس نے بچی کو اغوا کر کے موقع پر ہی گلا دبا کر قتل کر دیا اور اس کی لاش نہر 19 SP میں پھینک دی۔ پولیس نے اس کا اقبال جرم کے بعد اس کو باضابطہ گرفتار کیا اور عدالت میں پیش کیا، جہاں پر اس کا 164 کا بیان بھی ریکارڈ ہو چکا ہے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے AR1 نیوز۔